अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब ठीक ठाक खैर खैरियत हूंदा भी ठीक ठाक। अल्लाह जी दुआएं तो समय हमेशा सब फ्रेंड सब दोस्त ख़ुशि हूंदा। पर असांजे सिंध में हिकिड़ो तमामु वॾो इशू हली रहियो आहे त वॾेरे तबिके जा माण्हू या पुलिस निज़ाम जा माण्हू छाजे लाइ ग़रीबनि खे जीअण नथा ॾियनि, छाजे करे ई ज़ुल्म करनि था, छो ज़ुल्म करनि था असांखे सम्झ नथी अचे। दुनिया हले काथों जी काथे वञी पुॼी आहे, पर असांजी सिंध में अञा उहा जहालत, उहा ई बेकसूर माण्हुनि खे मारणु ऐं बेकसूर माण्हुनि खे गिरफ़्तार करणु ऐं उन्हनि जे ॿारनि बचनि खे यानी इज़ाइणु, उन्हनि खे तकलीफ़ पुॼाइणी काथों जो कानून आहे, मूंखे सम्झ नथी अचे। त अचो त वीडियो ॾिसो। जो कि CIA इंचार्ज है जैकाबाद के। उसके अलावा गुलाम अब्बास जखरानी जो कि एजाज जखरानी के कज़न हैं और खुद एक्स चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी जैकाबाद के हैं। उसके अलावा DSP राना नसरुल्लाह, SHO अयाज पठान, ASI एजाज जखरानी, मतलब आप देखें कि इसमें सारे पुलिस के लोग मुलविस हैं और ये सारे के सारे एक्यूज्ड हैं। तो इसमें सिंध पुलिस ने इनकी कोई हेल्प नहीं की। इन्होंने अदालत से तो FIR कटवा ली, पर वक्त ब वक्त इनको प्रेशर दिया गया ताकि ये केस से हाथ उठाएं। और ये मैं अच्छी तरह से समझती हूँ, क्योंकि मैं केस परसू कर रही हूँ। तो मैं कहते हैं कि आपको एहसास तब होता है जब आप पे खुद पे गुजरती है। तो मैं जानती हूँ कि इन्हें किस तरीके से प्रेशराइज किया गया होगा पुलिस के थ्रू, सिंध गवर्नमेंट के थ्रू। इन्होंने फिर भी हिम्मत नहीं हारी। 5 सालों तक ये केस परसू करते आए हैं और इन्हें प्रेशर दिया जा रहा है और डिले टैक्टिक्स उनकी तरफ से। तो अभी मैं ये ज़रूर कहूँगी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मेरी रिक्वेस्ट है कि सर देखें, हमारे सिंध में जस्टिस सिस्टम इतना स्लो है कि हमें 5-5, 10-10 साल लग जाते हैं इंसाफ लेने के लिए। हालांकि जितना बड़ा सानिया हमारे घरों में होता है तो हमें तो घर बैठे इंसाफ मिलना चाहिए। तो इन्होंने 5 सालों तक केस परसू किया है। फिर 15 मंथ्स अगो इनके हस्बैंड को, इन बच्चों के बाबा को किडनैप किया गया। आज तक उनका कोई अता पता नहीं है। उसकी भी FIR नहीं काटी जा रही थी। फिर से इन्होंने जाकर हाई कोर्ट लाड़काना को अप्रोच किया और फिर इनकी FIR जो है काटी गई। उसमें भी यही जो है एक्यूज्ड हैं, जिनके नाम SHO अनवर बिरोही, गुलाम अब्बास जखरानी, DSP राना नसरुल्लाह और दूसरे 2 बंदे हैं। तो देखिए वही एक्यूज, मतलब एक बार इनको सज़ा नहीं लगती, इसीलिए तो ये बार बार जुर्म करते हैं ना। अगर कोई ऐसा जुर्म करता है, कोई क्राइम कमिट करता है, उनको एक बार सज़ा दी जाए तो दूसरी बार वो करने से पहले 10 बार सोचेंगे, पर उन्हें सज़ा नहीं मिलती तभी वो दिलेर बन जाते हैं। तो फिर इनके हस्बैंड का आज तक अता पता नहीं। वो FIR दर्ज हुई है और जो मुजरिम है वो सरेआम घूमते रहते हैं, उनको पुलिस ने तो कभी पकड़ा नहीं। मेरी बहन ने जाकर DIG को खुली कचहरी में बताया, DIG लाड़काना को, कि सर हमारे साथ ये बड़ा सानिया हुआ है, मेरे हस्बैंड का कोई अता पता नहीं है, ये बच्चे हैं, मासूम हैं, हम कैसे लड़ें इस सिस्टम के साथ। फिर DIG साहब ने, आपको पता है सिंध पुलिस तो खातरियाँ बड़ी अच्छी तरीके से कराती हैं। वो मुझसे ज़्यादा आई थिंक कोई नहीं समझ सकता कि सर पे हाथ भी रखते हैं, आपको आसरे भी दिलासे भी देते हैं। फिर इन्हें कहा गया कि ठीक है, हम आपका जो है आपके हस्बैंड को रिकवर कराएंगे और आपके केस में जो मुलविस हैं जवाबदार उनको हम सज़ा दिलाएंगे। सिंध पुलिस ने इनको खातरी तो करा दी। दूसरे दिन पे इनके इन दोनों बेटों को किडनैप किया गया, जो कि पाकिस्तान का फ्यूचर है। इनकी आप उम्र देखें, स्कूल में पढ़ने की उम्र है। अभी मैं इनसे जब बात कर रही थी कल, लिटरली मुझे रोना आ रहा था जब इनकी ये बात नहीं कर पा रहे थे। ये कह रहे थे कि बाजी हम कैसे पढ़ेंगे, हम स्कूल कैसे जाएंगे, इतने डरे हुए हैं, इतने सहमे हुए हैं बच्चे। मतलब पाकिस्तान के फ्यूचर के साथ ये क्या मजाक किया जा रहा है। और दूसरी बात, मेरा सवाल IG सिंध से कि सर आप क्या चाहते हैं, आपकी क्या डिमांड है, आप बताएं। आपने मेरे केस में तो जागीरदारों और सरदारों के पैर पकड़ लिए, आपने उनके साथ तो डील कर ली, ठीक है डील भी करा लें, इनके बाबा को तो वापस लेके आए ना, ये आपका जिम्मा है। ये हमेशा कहते हैं मेरे केस में एक मैन जो मुल्जिम है उसको तो अरेस्ट नहीं किया इन्होंने, दूसरे 4 मुल्जमान हैं उनको भी, वो एब्सकॉन्डर्स हैं, उनको भी पुलिस अरेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। सिंध पुलिस के लिए मैं ज़रूर कहूँगी कि सिंध पुलिस का नाम चेंज करके नाहिल पुलिस रखा जाए, क्योंकि इनके साथ सिंध का नाम नहीं जचता। ये जागीरदारों सरदारों के नौकर बने हुए हैं। मैं ज़रूर कहूँगी, क्योंकि IG साहब ने खुद जाकर डील किए, मैं दावे के साथ कहती हूँ, सरदारों और जागीरदारों के साथ। तो ये सिंध गवर्नमेंट, सिंध पुलिस सारे आपस में मिले हुए। और दूसरी बात ये ज़रूर है
کہ صرف میرا کیس نہیں, صرف عدی یاسمین کا کیس نہیں, اس میں ماہین چانڈیو کا میں ضرور بتاؤں گی کہ ان کے گھر میں 3 مرڈر ہوئے اسی سال میں, اور ان کے 8 ایبسکونڈر سے ان کو پکڑا نہیں گیا. اس کے علاوہ فضیلہ سرکی سب کو پتہ ہے, اس کو 13 سال ہوئے, ایک چھوٹی بچی جس کو کڈنیپ کیا گیا تھا آج تک پولیس ریکور نہیں کرا پائی. نایاب عمرانی کا سب کو پتہ ہے, سندھ کی بیٹی وہ در بدر ہے انصاف کے لیے. فرزانہ چانڈیو کمبر سے ایسے میں ہزاروں آپ کو ایگزامپلس دے سکتی ہوں جس میں سندھ پولیس کوئی رول پلے نہیں کر رہی. تو یہ ڈپارٹمنٹ کس لیے بنایا گیا ہے؟ میں آئی جی صاحب میں ضرور کہوں گی یہ پوری جو لاپرواہی ہے آئی جی سندھ کی ہے, اس کے نیگلیجنس کی وجہ سے ہو رہا ہے. ابھی میں نے سنا کہ ان کے کیس میں جو SHO انور بروہی ہے اس کو سسپینڈ کیا گیا ہے. میرے کیس میں آئی جی صاحب نے 4 SHO سسپینڈ کیے. تو آئی جی صاحب آپ کتنے آفیسر سسپینڈ کرتے ہیں؟ کہ کہا نہیں جاتا کہ کرسی ہے تمہارا یہ جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ تو آئی جی صاحب اگر آپ سے کام نہیں ہوتا تو آپ اتر جائیں, آپ گھر چلے جائیں. باقی سندھ میں لوگوں کے ساتھ بڑھتی ہوئی زیادتیاں, اتنے ظلم, اتنی ناانصافیاں کیوں ہو رہی ہے؟ اس پہ تو اس کے لیے میں یہ چیف جسٹس آف پاکستان سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ سر اس کی FIR آئی جی سندھ پہ ہونی چاہیے کہ آئی جی سندھ خود رول پلے نہیں کرے. کتنے آفیسرس کو آپ سسپینڈ کرائیں گے؟ کتنے آفیسرس کو آپ سزا دیں گے؟ آئی جی صاحب خود آپ دیکھیں, آپ خود مانیٹر کریں. آپ کا یہ ذمہ ہے, یہ ہمارا ذمہ نہیں ہے. آج مظلوموں کے ساتھ بیٹھ کر میں پریس کانفرنس کر رہی ہوں, حالانکہ یہ آپ کا ذمہ تھا کہ آپ ان کو گھر بیٹھے انصاف دلاتے. دوسری بات, کوئی ان کی ریکوری نہیں ہوئی ہے. سندھ پولیس نے ان پہ اتنا تشدد کیا, جب یہ بات میڈیا پہ آ گئی, اگر یہ چپ کر کے ڈر کے گھر بیٹھ جاتے تو ظاہر ہے ان کا بھی کچھ نہیں بنتا. ان چھوٹے بچوں کو بھی شاید مارا جاتا, ان پہ بھی تشدد کیا جاتا. تو میری ڈیمانڈ یہی ہے کہ ان کو جو کڈنیپ کیا گیا تھا اس کی FIR ہونی چاہیے. اور چیف جسٹس آف پاکستان سے میں یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ کائنڈلی سر اس کیس کا آج یہاں پہ بیٹھ کر پریس کانفرنس کرنے کا جو مین مقصد ہے یہی ہے کہ اس کیس کا آپ سو موٹو ایکشن لیں اور خود آپ اس میں آئی جی سندھ کو ان پرسن بلائیں اور آپ ان سے انکوائری کریں, ان سے پوچھیں کہ یہ کیا ماجرا ہے آپ کی سندھ پولیس میں. کیونکہ یہ جو ساری برسیاں کرتے ہیں وہ سیاسی برسیاں ہوتی ہیں. آئی جی صاحب نے تو خود ایڈمٹ کیا, یہ ریکارڈ پہ چیز پڑی ہوئی ہے کہ میرے پیٹھ پیچھے ساری. سر آپ کے پیٹھ پیچھے کیوں؟ آپ تو چیف ہیں, آپ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو آئی جی سندھ صاحب آپ خود دیکھیں, آپ اس میں رول پلے کریں. ایسا نہ ہو کہ سارے سندھ کے مظلوم جو ہے اکٹھے ہو کر آپ کے راستے روکیں. اور بلاول زرداری کے لیے میں ضرور کہوں گی کہ اگر آپ کو جلسوں سے فرصت مل جائے تو آپ دیکھیں کہ سندھ کے یہ بھی مظلوم ہیں جو سارے بیٹھے ہوئے ہیں. چلے میں تو آپ کی دشمن ہوئی, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت مجھے اپنا دشمن مانتی ہے. 21 سالہ بچی میں جب محترمہ بینظیر صاحبہ کی مزار پہ گئی ان کی قیادت کی شکایت لے کے, تو مجھے تو نہیں جانے دیا گیا, مجھے تو فاتحہ کرنے نہیں دی گئی. ٹھیک ہے, میں تو ان سے جب, کیونکہ ان کو یہی تکلیف ہے کہ ان کی پارٹی کے 2 سٹنگ MPs میرے باپ, میرے دادا اور میرے چاچو کے قاتل ہیں, اور میں ان سے ڈرتی نہیں ہوں, میں حق کے لیے بات کر رہی ہوں. اور دوسری بات, میں نے وچن کیا ہے کہ پاکستان میں جو بھی مظلوم ہوں گے, جتنی میری کیپیسٹی ہے میں ان کے لیے آواز بلند کروں گی. جیسے انہوں نے مجھے کہا کہ آپ سندھ کی بیٹی ہیں اور آپ نے ہمیشہ کہا ہے کہ سندھ کے لوگ میرے وارث ہیں اور میں ان کی وارث ہوں, تو آپ ہماری وارثی کریں. تو آج میری جتنی کیپیسٹی ہے میں ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوں اور میں ان کے لیے ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ ان کو انصاف فراہم کیا جائے. ادروائز میں ان کے کیس کو بھی ایسے ہی پرسو کروں گی جس میں اپنے کیس کو پرسو کرتی آ رہی ہوں. اور مجھے یقین ہے اللہ کی ذات پہ اور پاکستان کی عدالتوں پہ کہ پاکستان کی اس بیٹی کو کبھی مایوس نہیں کیا جائے گا. شکریہ. اور میں آخر میں یہی کہوں گی کہ یہ خود اپنی زبانی جو ہے بات کریں اور یہ خود بتائیں میڈیا کو کہ کیا ان کے ساتھ جو ہے ایشو ہے.